यूके ने मारूफ यूट्यूबर रजब भट्ट को मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया है और जब तक आप ये वीडियो देख रहे होंगे वो बरतानिया की सरजमीन छोड़ चुका होगा। आखिर एक जो पुलिस ने इसके घर में रेड किया था उसकी वजह क्या थी, तमाम शॉकिंग डिटेल सामने आ गई हैं। और इसके साथ साथ इसी वीडियो में हम आपको दूसरी खबर देंगे कि यूके ने 60 गैर मुल्कियों को पकड़कर डिपोर्ट कर दिया है। 171 बंदे पकड़े गए थे, 60 को फौरी तौर पर डिपोर्ट कर दिया है। इनका क्या कसूर था, ताल्लुक इनका कहां से था, ये यूके में कर क्या रहे थे, ये भी हम आपको जल्दी से इसी वीडियो में बताएंगे। एंड तक देखिएगा मेरे कहने पर, क्योंकि सबसे पहले हम बात करने वाले हैं यूट्यूबर रजब भट्ट के वाले से, जो कि शायद अभी तक आपने ये सोशल मीडिया पर खबर नहीं देखी होगी। यूके में इस वक्त मौजूद थे रजब भट्ट, जो कि मारूफ यूट्यूबर हैं। इससे पहले वो दुबई में गए थे, उन पर काफी जो ना केसेस बने हुए थे, कभी तौहीन मजहब के हवाले से इस तरह की चीजें सामने आती रहीं। लेकिन अब उस पर कुछ और भी किस्म के केसेस थे, जिनकी वजह से वो खुद को बचाने के लिए यूके का वीजा लेके वहां पर बैठा हुआ था। उसका वीजा जो कि सोर्सेज ने बताया 2027 तक वैलिड था। लेकिन अभी आखिर क्या नौबत आई कि यूट्यूबर रजब भट्ट और नदीम नानीवाला ने यूके छोड़ दिया है। हालांकि नदीम नानीवाला के पास तो यूके की नेशनैलिटी है, वो तो पासपोर्ट होल्डर है, वो क्यों यूके छोड़ने पर मजबूर हुआ कुछ यूं है। जो जराए ने बताया कि बिल्कुल ताज़ा तरीन चंद दिन पहले यूके की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उन्होंने रेड किया था उस घर में, जिस घर में नदीम नानीवाला और यूट्यूबर रजब भट्ट रह रहे थे यूके में। तो वहां पर जब रेड किया गया, वो एंटी टेररिज्म वाले थे, यानी एक स्पेशल जो स्क्वाड होता है, तो उन्होंने जब वहां पर रेड किया और इन दोनों को गिरफ्तार किया, पकड़ा, इनके वहां पर ही जो है ना वो डॉक्यूमेंट्स चेक किए गए। जो रेड करने का मकसद था, वो एजेंसीज को रिपोर्ट मिली थी कि ये टेररिज्म में वांटेड है, यानी ये वहां पर कुछ तखरीब कारी कर रहे हैं। जब इस तरह की रिपोर्ट मिली तो जो एजेंसीज होती है ना, वो टाइम ज़ाया किए बगैर फौरी तौर पर रिएक्ट करती हैं, रिस्पॉन्स करती हैं और वहां पर पहुंचती हैं कि इससे पहले कोई नुकसान हो जाए। जब उन्होंने मुकम्मल तफ्तीश की तो पता चला कि ऐसी कोई बात नहीं है, टेररिज्म से इनका कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन जब किसी जगह रेड करती है पुलिस या जो भी एजेंसीज होती हैं, तो फिर वो दूसरे तरीके से भी चेक करती है कि इनके पास आया वैलिड वीजा है, क्या प्रोसेस है, क्या नेशनैलिटी है इनकी। तो वो जनाब देखा तो नदीम नानीवाला के पास तो पासपोर्ट था, उसको तो उन्होंने छोड़ दिया। लेकिन रजब भट्ट का जो वीजा था, वो इमिग्रेशन वालों से, होम ऑफिस वालों से जब इन पुलिस वालों ने कंसल्ट किया कि ये जरा चेक कर लें, एक बंदा हमने पकड़ा है, तो उन्होंने जब इसको चेक किया गूगल से, जहां से भी उसको इन्फॉर्मेशन ली, तो यूके जो होम ऑफिस इमिग्रेशन वाले हैं, उन्होंने पता चला कि रजब भट्ट ने जब वीजा लिया था, इस अप्लाई किया था यूके वीजा के लिए, तो उसमें बहुत सारे ऐसे खाने होते हैं जो आंखें बंद करके हम नो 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 कर देते हैं। उसमें केसेस के हवाले से भी कुछ खाने होते थे जो कि डिक्लेयर नहीं किए गए थे रजब भट्ट की जानिब से। इसने उनको भी आंखें बंद करके जैसे भी है ना ओके की रिपोर्ट कर दी, जबकि उसके यहाँ पर मुकदमात इस वक्त चल रहे थे। तो ये जब सिचुएशन यूके की हुकूमत ने, यानी कि जो मुतलका डिपार्टमेंट है, वीजा डिपार्टमेंट, इमिग्रेशन डिपार्टमेंट, तो उन्होंने जब देखी तो उन्होंने फौरी तौर पर कहा कि इस बंदे ने झूठ बोलकर वीजा लिया है, इस बंदे ने वो चीजें डिक्लेयर नहीं की जो कि इनको करनी चाहिए थी। लिहाजा इसको जनाब उन्होंने कहा कि इमीडिएट इफेक्ट, फौरी तौर पर 1 महीने का नोटिस भी नहीं दिया कि आप यहां से फौरी तौर पर जो है निकल जाओ। उसके बाद नदीम नानीवाला जो कि ब्रिटिश सिटीजन है, उसने जनाब इसको साथ लिया और अब दोनों ये जनाब, आज डेट है 9 दिसंबर 2025, 9 दिसंबर 2025 को रजब भट्ट और नदीम नानीवाला वैसे उसके साथ आ रहे, उसको डिपोर्ट करने का हुक्म नहीं मिला, होने का हुक्म नहीं मिला। तो अब ये पहुंचेंगे पाकिस्तान। अगला सवाल है कि क्या पाकिस्तान में को अगर ये वांटेड है तो इसको एयरपोर्ट पर अरेस्ट कर लिया जाएगा? क्या इसके खिलाफ जो केसेस हैं वो इस काबिल हैं कि एयरपोर्ट से ही इसको गिरफ्तार करके मुतलका जो भी इसकी कार्रवाई है उसको आगे बढ़ाया जा सके? ये तो पता चल जाएगा जब वो पाकिस्तान की सरजमीन पर लैंड करेगा, क्योंकि जब तक ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है वो अभी पाकिस्तान नहीं पहुंचा। लेकिन ये चीज कंफर्म हो चुकी है, नदीम नानीवाला की जानिब से भी कुछ और जराए भी हैं कि ये लोग पाकिस्तान आ रहे हैं। अच्छा, अब जनाब होता यह है कि बहुत सारी ऐसी चीजें इस वक्त सोशल मीडिया पे एक तूफान सा मचा हुआ है, और खास तौर पर जो ढकी भाई है उसके केस के बारे से आपको पता है कि कितनी सिंपैथीज आ रही हैं, और लोग जो है ना वो उसके ऊपर होने वाले जुल्म को काफी ज्यादा जो है क्रिटिसाइज कर रहे हैं, और ढकी भाई एक हीरो बना हुआ है। लेकिन ये भी उसी कैलिबर का एक, उसी कैटेगरी का एक यूट्यूबर रजब भट्ट है। तो इस पर भी जनाब अब जो है ना वो इस वीडियो के बाद चैम गोइयां होना शुरू हो जाएंगी कि आखिर इसका केस जो है ना, पुराने मुकदमात किस चीज के हैं, कौन इसको वांटेड है, कैसे वांटेड है। आपको ये भी पता है कि इस वक्त जो वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब है वो भी यूके के दौरे पर है, और खास तौर पर उनका जो वहां जाने का मकसद ये है
کہ ایسے اقدامات کرنا کہ وہاں پر جو موجود آدر راجا اور دوسرے لوگ چھپ کر بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ ریاست پاکستان کو مطلوب ہیں، ان کی حوالگی جو ہے نا وہ یقینی بنائی جائے اور ان کو پاکستان لایا جائے، شہزاد اکبر وغیرہ یا جتنے لوگ وہاں پہ یو کے میں اس وقت موجود ہیں۔ تو دیکھتے ہیں آنے والے چند دنوں میں، بلکہ ایک ہفتے کے اندر اندر ہی بہت بڑی خبریں آنے والی ہیں۔ بہت سے ایسے لوگ یو کے سے پاکستان کو ڈپورٹ ہوتے ہوئے ملیں گے یا حوالگی کے حوالے سے سامنے آئیں گے، جو کہ جس طرح انٹرپول کے ذریعے لوگوں کو وہاں سے بلوایا جاتا ہے یا پاکستان دوسرے لوگوں کو اپنے بندے دیتا ہے جو کہ انٹرپول پر لوگوں کو دوسرے ملکوں کو مطلوب ہوتے ہیں۔ اب ہم بات کریں گے یہ جو 60 میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لوگوں کو ڈپورٹ کیا گیا یو کے میں۔ اچھا، ریسنٹلی پچھلے 7 دن میں، یعنی آج سے نہیں 4-5 دن پہلے، 7 دن کے اندر جناب یو کے نے ایک بہت بڑا کریک ڈاؤن کیا تھا کن لوگوں کے خلاف؟ جو وہاں پر ڈیلیوری ڈرائیورز تھے، بائک رائڈرز تھے، اور کریک ڈاؤن یہ کیا گیا تھا کہ ان کو 12 رپورٹس ملی تھی کہ یہ جو ڈیلیوری ڈرائیورز ہیں یو کے میں، یہ ان کے پاس ورک رائٹس نہیں ہیں، یا تو انلیگل ہیں یا ان کے ویزے ایکسپائر ہو چکے ہیں یا وزٹ ویزے پہ آئے ہوئے ہیں۔ تو انہوں نے اکاؤنٹ جو ہے نا وہ کرائے پر لیے ہوئے ہیں۔ آپ کو پتا ہے نا، جو لوگ باہر ہیں وہ تو جانتے ہیں نا کہ موبائل اپلیکیشن ہوتی ہے، پہلے آپ اکاؤنٹ بناتے ہیں، اگر آپ کے پاس ورک رائٹ ہے تو کسی بھی ڈیلیوری کمپنی کا اکاؤنٹ بناتے ہیں، اس کی اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، اس میں لاگ ان کرتے ہیں اور اس کے بعد آرڈر ڈیلیوری کا کام جو ہے نا شروع کر دیتے ہیں اور روزی روٹی کماتے ہیں۔ لیکن انلیگل بندے کا اکاؤنٹ نہیں بنتا۔ پھر انلیگل بندے کیا کرتے ہیں؟ وہ یہ کرتے ہیں کہ جو لیگل بندے ہیں لیکن وہ اور جاب کر رہے ہیں، ان سے کہتے ہیں کہ آپ اکاؤنٹ بناؤ، وہ اکاؤنٹ بناتے ہیں اپنا جو بنا سکتے ہیں، یہ ان سے کرائے پہ لے لیتے ہیں کہ جی بہرحال ہم آپ کو جو ہے نا وہ ہر ہفتے فار ایگزامپل آپ کو 100 پاؤنڈ دیا نا وہ گھر بیٹھے آپ کو دیا کریں گے، یا مہینے کے ہم آپ کو 600 پاؤنڈ دیا کریں گے یا 500 پاؤنڈ دیا کریں گے، فار ایگزامپل میں کہہ رہا ہوں۔ تو وہ جو بندہ ہے اس کو صرف ایپلیکیشن اپنی کسی کو کرائے پر دینے پر گھر بیٹھے پیسے ملتے ہیں۔ جو کرائے پر ایپلیکیشن لیتے ہیں، اکاؤنٹ لیتے ہیں، وہ جناب ان کو اجازت نہیں ہوتی لیکن وہ کرائے پر لے کے اپنا کام چلاتے ہیں۔ دعا دا کام جناب سوتریا سی۔ لیکن اب جناب اتنی زیادہ سختی کی گئی ہے کہ کریک ڈاؤن کرنے والے اداروں نے ہر بندے کو جو ڈیلیوری ڈرائیور ہے اس کو روکا ہے، خاص اس کے پاس پیپر ہیں، لیگل انلیگل جو کچھ بھی ہے، اور اسے کہا کہ جی فوری طور پر آپ نے جو ہے نا وہ اسٹیٹس چیک کراؤ۔ اور میجورٹی آف دیم ایسے لوگ ملے ہیں کہ جن کے پاس وہاں پر ورک رائٹس نہیں تھے۔ تو 7 دن میں 171 لوگوں کو پکڑا گیا، اس میں پاکستانی، انڈین، بنگلہ دیشی، افغانی، کچھ ایران کے لوگ بھی تھے اور کچھ افریقن کنٹریز کے لوگ تھے۔ مختلف نیشنلٹیز کے لوگ جو ہے نا وہ 171 پکڑے گئے، ڈیٹینشن سینٹر میں رکھا گیا۔ ان میں سے 60 لوگ ایسے تھے جن کے تمام ڈاکومنٹس، روانگی کے ڈاکومنٹس کمپلیٹ تھے، ان کو فوری طور پر ڈپورٹ کر دیا گیا ہے۔ جب یہ آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو وہ یو کے میں نہیں ہے۔ اب جو باقی بچے ہیں 105-10 لوگ، ان کو جناب بہت جلد جو ہے نا جو ہی ان کے جو ہے نا وہ ڈاکومنٹس کلیئر ہوں گے، کیونکہ جب کچھ لوگ انلیگل لوگ جو ہے نا پکڑے جاتے ہیں نا، ان کے پاس نہ تو پاسپورٹ ہوتا ہے، نہ ان کے پاس آئی ڈی کارڈ ہوتا ہے، کچھ بھی ان کے پاس نہیں ہوتا۔ اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے تو وہ کہہ دیتے ہیں جی فار ایگزامپل ایک پاکستانی پکڑا گیا تو وہ پاکستان بھی اگر کہہ دے گا تو ثبوت کوئی نہیں ہوتا، اس لیے اس کو امیگریشن والے جو ہے نا وہ متعلقہ ایمبیسیز میں لے کے جاتے ہیں، جس ملک کا وہ بندہ ہو، وہاں سے اس کے ارجنٹ ڈاکومنٹ بنائے جاتے ہیں، 1 صفحے کا پاسپورٹ ٹائپ پیپر بنتا ہے اور اس پر ان کو ٹریول کروایا جاتا ہے اور اس ملک میں بھیج دیا جاتا ہے۔ اور وہ جو 1 صفحے کا پیپر کا جو ٹریول ڈاکومنٹ وہاں کی ایمبیسی بنا کے دیتی ہے کسی ملک کی بھی، جس ملک کا وہ شہری ہوتا ہے، تو وہ ایئرپورٹ پر پکڑا جاتا ہے، کیونکہ اس سے ثابت ہو جاتا ہے کہ دیر مسٹ بی سم تھنگ رانگ، یہ پرسن جو ہے نا ڈپورٹ ہوا ہے ایک پیپر پہ، تو وہ پکڑ لیتی ہے اس کو جو ہے نا ایف آئی اے جو یا جس ملک میں بھی وہ جاتے ہیں۔ تو اب یہ 2 خبریں تھی، سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اس طرح کی بہت ساری خبریں اس چینل پہ آپ کو ملتی ہیں۔ کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہر خبر میں کوئی نہ کوئی میسج ہو، کوئی نصیحت ہو، کوئی ایسا واقعہ ہو کہ جس میں کم از کم ایک بندے کا اپنی زندگی یا اپنی عزت گنوا بیٹھا ہے، کم از کم دیکھنے والے دوسرے لوگ ایسی غلطی نہ کریں تاکہ وہ بچ سکیں۔ یہ ایگزامپلز ہوتی ہیں اور سچی کہانیاں ہوتی ہیں۔ ٹائم ویسٹ کرنے کے لیے ویڈیوز آپ کو نہیں دینی چاہتی کہ آپ جناب فرضی کہانیاں، اگر آپ نے فرضی کہانیاں پڑھنی ہے تو آپ کسی آن لائن یا کسی رسالے میگزین سے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ہمارے یہاں پہ جو ہے مغز ماری کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، یہ ریئلٹی بیس ہوتی ہیں۔ لیکن کچھ لوگوں کو لگتا ہے کہ یار تو ممکن نہیں ہو سکتا، کچھ کہانیاں ایسی ہوتی ہیں، ایوری تھنگ از پاسبل، ہر چیز ممکن ہے۔ ٹھیک ہے جی، جب دنیا بن گئی ہے تو وہ پاسبل تھا کہ دنیا بن سکتی ہے۔ تو یہ جو یہاں پہ لوگ دنیا میں آئے ہیں نا، یہ بھی جناب ہر فن مولا نے بڑی ایٹما موجود ہے دنیا دے جناب۔ جہاں دے خوش رہیں اور اسے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔